कभी उस पर आठ नहीं। तो उसी फख्र मौजूदा 22 कायनात अहमद मुस्तफा मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नात का नवाज़िश करेंगे। हैदराबाद के मशहूर मार्क नाथवा अंजुमन सरंशान इस्लाम पाकिस्तान के सरगर्म कारकुन जनाब एनुद्दीन कादरी साहब जो माइक पर आए और बारगाह हज़रत नात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में नात का नवाज़िश करें। नबियों के नबी कोने के वाली में तेरा सवाली नबियों के नबी उम्मीद नबी कोने के वाली में तेरा सवाली मैं तेरा सवाली मैं तेरा सवाली तेरा सवाली कोने के वाली मैं हूँ तेरा सवाली मैं हूँ तेरा सवाली मैं हूँ तेरा सवाली सरकार मदीने में बुला क्यों नहीं देते सरकार मदीने में बुला क्यों नहीं देते कमली में मुझे अपनी छुपा क्यों नहीं देते कमली में मुझे अपनी छुपा क्यों नहीं देते मैं आमदी मेरी औकात नहीं है सवाली मैं हूँ तेरा सवाली रवाना तेरा सवाली दादू तेरा सवाली बाबा तेरा सवाली मुर्शिद तेरा सवाली गौहर तेरा सवाली शाही तेरा सवाली सवाल यूसुफ को उसने मिस्र का बाजार चाहिए यूसुफ को उसने मिस्र का बाजार चाहिए कशिशी को नूह नूह को पतवार चाहिए कशिशी को नूह नूह को पतवार चाहिए अभी आपके सामने अकीदत और मोहब्बत के फूल निचावर चढ़ा रहे थे हैदराबाद सर के सरगर्म साथी सच्चे सरफरोश जनाब एनुद्दीन कादरी साहब सबको सब चीजें मुबारक हमको तो दीदार गौहर चाहिए क्यों चाहिए कि इस दीदार के अंदर अल्लाह ताला ने हमारे कुलूब को अल्लाह ताला ने अपने नूर की आग से सरफराज कर दिया ये दीदार वो है कि इसको जल लेने के बाद अल्लाह की कसम हम मेहराब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में खड़े होकर इस बात को यकीन के साथ कहते और लोगों को बावर कराते हैं कि ये वो हस्ती है जिनके दीदार के बाद हमारे बातिन से दुनिया की नजासत दूर होती है और खुदा का नूर हामी हो जाता है ये वो दीदार है जिसको देखना भी यूं समझो कि अल्लाह को देखना है इसलिए कि अल्लाह की तरफ बुलाने वाला जो है
मेरी निस्बत मेरी पहचान कौर शाही है, मेरी अजमत मेरी महराज कौर शाही है। गोशे गोशे में जलाएंगे मोहब्बत के चराग, सर सरोशो यही तालीम कौर शाही है। सामईन इकराम, इसी तालीम और तरबियत को मासूम की जबान से सुनते हैं, तशरीफ लाते हैं मोहम्मद शफाउल कादरी, अपने ख्यालात का इजहार अंजुमन के मिशन पर पेश करें। माने भी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे नबी हैं, आप अल्लाह ताला के आखिरी नबी हैं, आप हैं लोगों को अल्लाह ताला की इबादत कराई है। आपने फरमाया है अल्लाह ताला एक है, सृष्टि को खुदा माना, सब अल्लाह की है। सआदत हासिल करेंगे हैदराबाद के मशहूर मारूफ सनाफा जनाब इमरान लोधी साहब। मनकबत हजरत लाल शहबाज कलंदर जो के चंद साथी की फरमाइश गुजारिश करूंगा, तमाम हजरात मेरे साथ मिलकर पढ़ने की कोशिश। दम मस्त कलंदर मस्त मस्त, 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 दम मस्त बाबा जो कह रहे हैं दम मस्त कलंदर मस्त मस्त, दम मस्त कलंदर मस्त मस्त, दम मस्त कलंदर मस्त, मेरा विरद है दम दम आली आली, मेरा विरद है दम दम आली आली, सब लाल कलंदर मस्त मस्त, झूले लाल कलंदर मस्त मस्त, लजपाल कलंदर मस्त
मस्त मस्त दम मस्त कलंदर मस्त मस्त दम मस्त कलंदर मस्त मस्त दम मस्त कलंदर रो रो के मैं तुझ बिन गोहरी मैं किस दर जाऊं न जाऊं तुझ बिन गोहरी चुन चुन जुल्फा अखियन पे दाऊं मैं दाऊं चुन चुन जुल्फा अखियन पे दाऊं मेरा विरद है दम दम अली अली मेरा विरद है दम दम अली अली लाल कलंदर मस्त झूले लाल कलंदर मस्त मस्त लजपाल कलंदर मस्त मस्त दम मस्त कलंदर मस्त मस्त दम मस्त कलंदर मेरी आवाज को आस्वाद नहीं दे रही तमाम दर्शकों में आवाज बुलाते हैं दम मस्त कलंदर मस्त मस्त दम मस्त कलंदर मस्त मस्त दम मस्त कलंदर मस्त सरकार शाह साहब की शहर है कि इसमें मुनव्वर कलब में को भी गोहर ने जगाया जगाया रूह को भी गोहर ने जगाया जगाया रूह को भी गोहर ने जगाया तेरे तरसे मेरे गोहर शाही वो शाही तेरे तरसे मेरे गोहर शाही गोहर शाही गोहर शाही गोहर हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती अहमद अजीजुल्ला मुजद्दी मदजुल्लाह अली को दावत दे रहा हूँ कि वह आए और अपने नूरानी ज्ञान से हम सबके दिनों को मुस्तफी फरमाए نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا صدق الله مولانا العظيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله میں تو تنہا ہی چلا تھا جانے کے منزل مگر میں تو تنہا ہی چلا تھا جانب منزل مگر لوگ ساتھ آتے گئے اور کارواں بنتا گیا حضور قبلہ عالم اور صدر ذی وقار رہنما اہل سنت قافلہ سالار اہل سنت حضرت قبلہ عارف میمن نعت خوانان حاضرین محترم یہ عالم اسباب ہے
इस आलम असबाब के अंदर मैं और आप सब असबाब के मोहताज हैं। जिंदगी गुजारने के असबाब में पानी भी जिंदगी कायम रखने का एक सबब है। कुरान मजीद ने इरशाद फरमाया हमने हर शहर की जिंदगी पानी से हर शहर की हयात पानी के साथ गलियां चटकती हैं तो पानी से फूल मुस्कराते हैं तो पानी से खेत पानी जिंदगी गुजारने का एक सबब है। खुदा नहीं पानी खुदा नहीं। अगर पानी का एक जोर कुएं से निकालने के लिए झुक जाए तो कभी किसी ने शिर्क का फतवा लगाया है? शायद के उतर जाए तेरे जिले में दुनिया पर है किसकी शाही गोहर शाही गोहर शाही मेरे दिल पे किसकी शाही गोहर शाही गोहर शाही तेरे दिल पे किसकी शाही गोहर शाही गोहर शाही मेरा तेरा सच्चा माही गोहर शाही गोहर शाही सच्चा माही पक्का माही गोहर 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 तेरा गोसिया गोसिया लकर जा बुरहान निर्लज्ज तुम खुदाए जुल जलाल की तरफ से तुम्हारी तरफ अल्लाह की बुरहान आई है। और जब किसी पे बुरहान मुहम्मदी का परकरे जमाल उठता है तो फिर वो गौसुल बरा बनता है, वो फरीदुद्दीन गंजे शकर बनता है, वो जमात आली शाह बनता है, वो अब्दुल वहाब अबुल खैर बनता है जिस पर बुरहान इलाही का परकरे जमाल आ जाए। वो मुईनुद्दीन चिश्ती अजमेरी बनता है, उसकी एक निगाह उठ जाए 95 लाख को मुस्तफा का गुलाम बना देती है। ये तालीमात के माहिरों से पूछिए कि 95 लाख अफराद के कल्ब और नजर के जाविये बदलने के लिए कितने कालेज चाहिए, कितने असातिजा चाहिए, कितनी रकम चाहिए, कितना फर्नीचर चाहिए, कितने कुतुबखाने चाहिए, कितना जमाना चाहिए। ये तो कोई तालीम का माहिर ही हिसाब लगा के बता सकता है। मैं तालीम का माहिर नहीं कि हिसाब लगा के बताऊं, मैं तो इतना जानता हूं कि मुईनुद्दीन चिश्ती की जिस तरफ निगाह उठती गई तो फिर निकलता गया ईमान आता गया। अगर आज कोई ऐसा मौलवी मुईनुद्दीन चिश्ती पे एतराज करता है तो उसे हक क्या है एतराज करने का? जो अपनी रूठी हुई बीवी नहीं मना सकता वो वली पे एतराज क्यों करे? जो अपना बेटा बिगड़ा हुआ दुरुस्त नहीं कर पाया वो उस गौहर शाही पर एतराज क्यों करे जिसकी निगाहें गौहर शाही गौहर शाही गोहर शाही गोहर शाही गोहर शाही जिसकी एक निगाह ने नौजवानों को रूहानियत की कुवत बख्शी। इन नौजवानों ने आप सब फकीर मिल जाएंगे जिनको कई कई दफा रसूल अल्लाह की जियारत हो चुकी है। और उन नवाज नौजवानों में रूहानियत की ये कुवत इस मर्द गाजी इस मर्द गौहर शाही इस मर्द करीम इस मर्द नफीस इस मर्द नूरानी की तवज्जो के साथ आई है। तौहीद की नहीं प्यालू से नहीं आंखों से पिलाई जाती।
को नजर के जाविये को बदल देना इतना आसान तो नहीं होता। लोगों के फिक्र और आमाल और किरदार को बदल देना इतना आसान तो नहीं होता। लोग कहते हैं पहाड़ अपनी जगह से सरक सकता है लेकिन बिगड़ी हुई आदतें नहीं बदल सकती। मैं कहता हूं कोई मर्द खुदा मिल जाए तो एक निगाह में जरूर से उठाता है नबी के कदमों में पहुंचा देता है। मैं इस वक्त दावत खिताब दे रहा हूँ हमारे कराची से आए हुए जनाब मुफ्ती यासीन महीनी साहब से कि वो तशरीफ लाए और ईमान अफरोज खैरात का इजाफा फरमाए। जिस पे हो इल्का के लहू के छींके वो कबा जिस पे हो इल्का के लहू के छींके उससे बेहतर है किसी मर्द कलंदर की गली। वो कबा जिस पे हो देहका के लहू के छींटे उससे बेहतर है किसी मर्द कलंदर की गली। दुनियाए इस्लाम की मताए गिरामाया जहाने इल्म व अमल के जो हरे आबदार ईमान व इरफा की अजीम तरीन शख्सियत हजरत रियाज अहमद गोहर शाही अम्मल्लाहु मयामिनहुम की पूरी जिंदगी दीनों मिल्लत की खिदमत से इबारत है। आपको देखकर असलाफ की याद ताजा होती है। शरीयत पर इस्तेकामत और मुताबात सुन्नत का शौक करता है। आपके पास बैठने से सीने में इश्क रसूल की बिजलियां कूदने लगती है और आपको देखकर दिल खौफे इलाही से पिघल जाता है। अजीजाने गिरामी इस दौर में जबकि इल्म व अमल में बेगानगी है और वाइजों के लिए भी अमल करना दुश्वार है, नफ्स हावी होता जा रहा है, मफाद परस्ती और खुद गर्जी का दौर दौरा है, ऐसे में हजरत रियाज अहमद गोहर शाही का वजूद इत्तिबाए सुन्नत की मशअल बनकर सीरत का नूर फैला रहा है। गोहर शाही गोहर शाही आशिकों के दिल का माही गोहर शाही गोहर शाही मुस्तफा के मिशन का दारी गोहर शाही गोहर शाही दुनिया पर है किसकी शाही गोहर शाही गोहर शाही। जुल्म और तशद्दुद की इस फजा में जबकि आवाज हक सुनाना मुश्किल है, जब रो इस्तिबदाद की आंधियां इस कदर तुंदो तेज है क्योंकि चिरागे हिदायत कायम रखना दुश्वार है, ऐसे में मुतलाशियाने हक की निगाहें रुश्दो हिदायत के लिए हजरत गोहर शाही की तरफ उठती है। अज़ीज़ाने गिरामी ये तुम्हारी निस्बत है, ये तुम्हारी निस्बत है। सुनो वली को तंग मत करना, वली को तंग मत करना। एक मर्तबा हुजूर गौसे पाक अपने हुजराए मुबारका में कुछ लिख रहे थे, छत से मट्टी आ गई, आपने उसको झाड़ दिया, फिर मट्टी गिर गई, फिर झाड़ दिया, फिर मट्टी गिर गई, फिर झाड़ दिया, और जब चौथी बार मिट्टी गिरी तो सरकार गौसे पाक ने छत की तरफ देखा तो एक चूहिया शरारत कर रही थी, मट्टी गिरा रही थी। जैसे ही सरकार गौसे पाक ने उस चूहिया की तरफ निगाह की वो चूहिया दो टुकड़े होकर जमीन पर गिर गई। आप रोने लगे, आप रोने लगे। लोगों ने रोने का सबब पूछा तो फरमाने लगे मैं डरता हूं,
मैं डरता हूं कि कहीं किसी मुसलमान की जानिब से मुझे जर्रा भर तकलीफ और नुकसान हो और अल्लाह ताला इंतकाम के लिए उसकी हालत इस चुया वाली ना कर दे, इसलिए रो रहा हूं। दोस्तों, बुजुर्गों से पाक की सबसे बड़ी करामत यह है कि आपने कभी झूठ नहीं बोला, ना कभी खिलाफ शरा काम किया है। बुजुर्गों से पाक फरमाते हैं, मुसलमानों, अगर मेरी जबान पर शरीयत की लगाम ना होती तो मैं तुम्हें वो तमाम बातें बता देता जो तुम मेरे पीछे करते हो। मैं तुम्हें यह भी बता देता तुम खाते क्या हो, मैं तुम्हें यह भी बता देता तुम पीते क्या हो, तुम मेरे सामने शीशे की बोतलों के मानिंद हो। दोस्तों, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, खूब नारे लगाए, खूब लगाए माशाल्लाह, तबीयत बड़ी खुश हो गई, लेकिन अब आखिर में एक बात और सुन। रसूल फरमाते हैं, लोगों, मैंने तमाम रूए जमीन को तुम्हारे लिए सजदा गाह बनाया है, जब तक सजदा करते रहोगे तुमसे जमीन कोई छीन नहीं सकता। आज हमने सजदा करना छोड़ दिया है तो लोगों में मस्जिद छीनने और जमीन छीनने का हौसला पैदा हो गया है। मुझे ये बताओ, क्या रसूल ने 5 वक्त की नमाज मोहल्ले के बूढ़ों पर फर्ज की थी? बताओ, रसूल ने 5 वक्त की नमाज मोहल्ले के बूढ़ों पर फर्ज की थी? और बूढ़ों का भी ये हाल है, मुंह में दांत नहीं, पेट में आंत नहीं, तब तो नमाज शुरू होती है, और अपने तो तहज्जुद तक पढ़ते हैं। बेटा सोया हो तो कहकर जाते हैं जगाना नहीं, बहुत देर से आया है। नमाज पढ़ते हो, बेटे से नमाज नहीं पढ़वाते। मैं तुमसे एक बात पूछना चाहता हूं, अगर तुम्हारे बेटे को तुम्हारे सामने आग के तंदूर में डाला जाए तो उसे बचाओगे या नहीं? अगर तुम्हारे बेटे को तुम्हारे सामने भड़कती हुई आग में डाला जाए तो उसे बचाओगे या नहीं? अगर तुम्हें पता चल जाए कि मेरा बेटा आग में जलाए जाने वाला है तो उसको बचाने की कोशिश करोगे या नहीं? रसूल फरमाते हैं, जो जानबूझकर नमाजें छोड़ते हैं वो जरूर जहन्नम के तन्नूर में डाले जाएंगे। और सुनो, क्या तुम ये समझते हो कि नारा लगा के बच जाओगे? ये नारा, ये उर्स, ये तमाम अच्छी चीज, मगर इसका फायदा उन लोगों को होगा जो अल्लाह और उसके रसूल के मुकद्दस अहकाम पर अमल करके ये सब कुछ करेगा। और अगर नमाजें छोड़कर नियाजें चली तो साफ साफ सुन लीजिए, कल कयामत के दिन ये नियाजें काम नहीं आएंगी, और ये नियाजें उन लोगों के लिए हैं भी नहीं जो नमाजें छोड़ते हैं। और तालीमात गोहर शाही, इस पर एतराज लोग करते हैं। तालीमात गोहर शाही क्या है? किसी नए दीन की तालीम नहीं है, किसी नए मजहब की तालीम नहीं है। तालीमात गोहर शाही क्या है? 5 वक्ता नमाज पढ़ो। तालीमात गोहर शाही क्या है? साहिब निसाब होने पर ज़कात दो। तालीमात गोहर शाही क्या है? रमज़ानुल मुबारक के रोजे रखो, और अगर तौफीक हो तो विसाल के रोजे भी रखो। तालीमात गोहर शाही क्या है? साहिब इस्तेदाद होने पर काबतुल्लाह का रुख करो। ये तालीमात गोहर शाही है, ये है तालीमात गोहर शाही। तो सुनो, आज इस महफिल के बाद जब आप अपने घरों को जाएं तो यहां ये अहद करें कि हम इस्लाम के जर्री उसूलों के मुताबिक अपनी बाकी माना जिंदगी गुजारेंगे, वरना ये सब बेकार है। मैंने तालीमात गोहर शाही की वजाहत कर दी, नमाज पढ़ना होगी, रोजे रखना होंगे, हज करना होगा, जकात देना होगी, तो तालीमात गोहर शाही और साहिब तालीमात गोहर शाही खुश होगा, वरना नहीं होगा। वो एक सजदा जिसे तू गिना समझता है, 1000 सजदों से देता है आदमी को नजात,
हो सके तो लाइए दोनों जहां मीजान में, मैंने एक सजदा जमीन करबला से ले लिया। न कर इनकार ऐसा लिम वली के पास आने से, न कर इनकार ऐसा लिम वली के पास आने से, खुदा भी रूठ जाता है वली के रूठ जाने से। बीच में रास्ता दे दें, लेकिन खड़ा कोई ना हो, साइड हो जाए, बीच से रास्ता दे दें, किबला सर सर खड़े ना हो, बीच से रास्ता दे दें। वुजू करके वापस आते हैं, कोई भी ना उठे, ठीक है जी शाह साहब। नसरुल्लाह, नसरुल्लाह शाह साहब के हुक्म पर नात पढ़ने तशरीफ लाते हैं। इस नात के बाद शाह साहब का खिताब होगा। तेरा शाही मेरा शाही, गोहर शाही गोहर शाही, दीन नबी का सच्चा दाई, गोहर शाही गोहर शाही, मेरा माही तेरा माही, गोहर शाही गोहर शाही। दोस्तों नारों को छोड़ के नात सुने, ये सरकार के हुक्म पे पेश की जा रही है। हो बे अहमद अज़ल खुशबू नबी के पसीने में है, जैसे खुशबू नबी के पसीने में है, मैं यहाँ हूँ मेरा दिल मदीने में है। बेसहारा मस्कन मदीने में है, मेरे आका का मस्कन मदीने में है, मैं यहाँ हूँ मेरा दिल मदीने में। यकीनन अब वो लम्हात आ रहे हैं कि जिस चीज़ को हासिल करने और समाप्त करने के लिए आप लोग दूर दराज से तशरीफ लाए हैं, अदब बुनियादी करीना है मोहब्बत के करीनों में। तमाम अदराज से मुअद्दिबाना इल्तिमास है कि इंतहाई अदब के साथ, मोहब्बत के साथ, खामोशी के साथ क़िबला सरकार शाह साहब के कलेमात को, उनके खिताबात को समाअत फरमाइएगा। जो सामीन जहाँ जहाँ खड़े हुए हैं उनसे दरख्वास्त है कि आप नीचे बैठ जाएं। तमाम सामीन दरवाजे पे खड़े हुए, साइडों पे खड़े हुए, उनसे मुअद्दिबाना इल्तिमास है कि वो बैठ जाए सुकून के साथ। और उसके साथ साथ तमाम हजरात, ठीक है अकीदत और मोहब्बत एक ऐसी अनमोल चीज़ है कि जिसको ना रोका जा सकता है ना खरीदा जा सकता है, लेकिन बहरहाल अदब का ये भी तरीका है कि आप खामोशी के साथ सरकार के खिताब को समाप्त फरमाइएगा और नारों से परहेज कीजिएगा। इसलिए कि जब आप नारे लगाते हैं तो तसलसल टूट जाता है,
इसलिए आप मेहरबानी करके नहरों से थोड़ा सा परहेज कीजिएगा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अजीज दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। ये हैदराबाद मेरा शहर है, 12-14 साल से मैं यहाँ मुकीम हूँ, लेकिन आज पहली दफ़ा मुझे स्टेज पे आने का इत्तेफाक हुआ। स्टेज पे आने का मकसद कोई सियासत नहीं है, कोई फितरा नहीं है, कोई किसी की मुखालफत नहीं है। हर शहर में दिल वाले होते हैं, उन दिल वालों को निकालना मकसूद है और दिल की आवाज दिलों तक पहुंचाना मकसद है। हजूर पाक के जमाने में दो तरह का इलम था, एक जबान वालों के लिए और एक दिल वालों के लिए। जिन लोगों ने वो सिर्फ जबानी इलम सीखा, उन्हीं में से कोई ख्वारिज हुआ, कोई मुनाफिक हुआ, और जिन लोगों ने वो बातनी इलम, दिल वाला इलम भी सीखा, वो तो ए सहाबी या रसूलल्लाह कहलाए और वलियों से भी आला मकाम हासिल करके चले गए। ज़ाहिरी इलम किताबों में, हदीस शरीफ में, हर उलमा के पास मस्जिद में मौजूद है, लेकिन वो बातनी इलम ना मस्जिदों में मिलता है, ना हदीसों में मिलता है। कुरान मजीद में सिर्फ तीन अल्फाज हैं, बातनी इलम के कुरान मजीद में सिर्फ तीन अल्फाज हैं, बाकी सब इल्म शरीयत है। और वो तीन अल्फाज क्या हैं? जिनको तुम कहते हो रूफ मुकत्यात, तुम कहते हो रूफ मुकत्यात, आगे चलो, आगे तो जहर ही जहर है। सुल्तान साहब फरमाते हैं, मैंने किसी मदरसे में नहीं पढ़ा, कुरान मजीद का पहला लफ्ज ले लिया, अल्लाह से अल्लाह अल्लाह करता रहा, और अल्लाह अल्लाह करने से मेरा सीना मनवर हो गया। जब सीना मनवर हो गया तो इसमें जहरी और बातनी इलम खुद बखुद ही आ गया। वो बातनी इलम हदीशरी में भी नहीं है, कुरान मजीद की तशरी हदीशरी में है, लेकिन बातनी इलम हदीशरी में भी नहीं। हदीस शरीफ में सिर्फ इशारा है। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मुझे हजूर पाक से दो इलम हासिल हुए, एक तो मैं बता दिया, अगर दूसरा बताऊं तो तुम मुझे कत्ल कर दो। इसका मतलब है कि वो हदीस शरीफ में भी नहीं है, तो फिर वो बातनी इलम कहाँ है? कभी सोचा? वो बहुत ही नापैद है, वो हजूर पाक के सीने मुबारक में है, और वो सीना बाई सीना मुस्तहक लोगों को मिलता है। जिस तरह जहरी इलम के लिए सफेद कागज चाहिए, इसी तरह बातनी इलम के लिए सफेद सीना चाहिए। अब वो बातनी इलम क्या है? लोग कहते हैं दरवेशों का ख्याल है कि ये दिल अल्लाह अल्लाह करता है। वो कहते हैं हमने दिल देखा है गोश का लोथरा है, इसकी जबान ही नहीं है, तो ये कहां से अल्लाह अल्लाह करता है? यही कहते हो। और हम कहते हैं कि ये जबान, ये भी गोश का लोथरा है, ये अल्लाह अल्लाह कैसे करती है? ये दो जबड़ों के दरमियान लटका हुआ है और वो दो पसलियों के दरमियान लटका हुआ है। इसको अल्लाह अल्लाह कराने के लिए एक मखलूक है जिसका नाम है लतीफा अफ्फा, वो सीने के दरमियान में। अगर किसी की वो मखलूक खत्म हो जाए तो डॉक्टर कहते हैं जबान तो ठीक है, पता नहीं बोलता क्यों नहीं है। इंसानों और जानवरों में इन मखलूकों का फर्क है, जबानों का फर्क नहीं है, जबानें एक ही जैसी हैं। अगर ये मखलूक जानवरों में भी होती तो वो भी कुछ तोतला ही सी बोल लेते, कुछ ना कुछ तो बोलते ही। अब ये जो मखलूक लतीफा अख्फा है, उसके जरिए जबान बात करती है, वो आजाद है। इसी तरह की एक और मखलूक है जिसका नाम है लतीफा कलब, वो उस गोश के लोथड़े के साथ मौजूद है। अगर कोई शख्स उसको भी आजाद करा ले
تو جس طرح یہ زبان اللہ الگ کرتی ہے اس طرح وہ دل اللہ الگ کرتا ہے. یہ زبان جب اللہ الگ کرتی ہے تو جنبش میں آتی ہے, اسی طرح وہ گوشت کا لوتھڑا جب اللہ الگ کرتا ہے تو دل کو جنبش ہوتی ہے, جب دل کو جنبش ہوتی ہے تو عرش مولا کو جنبش ہوتی ہے. فرشتے پوچھتے ہیں اے اللہ یہ کیا ہو رہا ہے, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میرا ایک خاکی بندہ جس پہ انکار سجدہ ہوا تھا آج وہ نہیں, آج اس کا دل میرے ذکر میں مصروف ہے. فرشتے کہتے کاش ہم بھی اس طرح کے انسان ہوتے, ہمارے اندر بھی ایسا دل ہوتا, ہم بھی تیرے عرش مولا کو ہلاتے. اگر تم کو فضیلت ہے فرشتوں اور جنوں سے تو اس دل سے فضیلت ہے. کیا وجہ ہے کہ تم 10-20-30 سال میں ان سے بازی لے جاتے ہو, وہ ہزاروں سال کی عبادت پیچھے رہ جاتی ہے. وہ کہتے ہیں کاش اگر ہم میں یہ دل ہوتا ہم حضرت انسان کو ایک قدم آگے نہ جانے دیتے. اب یہ تو پتہ چل گیا ہے کہ اگر وہ مخلوق جس کا نام لطیفہ قلب ہے اس کی شکل فرشتوں کی طرح ہے, اگر وہ جاگ اٹھے تب یہ بات میسر ہوتی ہے, لیکن وہ جاگے کیسے؟ اگر کسی شخص نے انڈا نہ دیکھا ہو, اسے کہا جائے یہ ہوا میں اڑے گا, یہ چوں چوں کرے گا, کہے گا تو غلط کہتا ہے, نہ اس کی ٹانگیں ہیں نہ زبان ہے نہ پر ہے, کیسے یہ ہوا میں اڑے گا, کیسے چوں چوں کرے گا؟ اس کا نام بیزہ ہے, تمہارے بیزے کی نقل ہے, تمہارے اندر بیزہ ناسوتی ہے. اس کے اوپر 3 چھلکے ہیں اور تمہارے سینے والے کے اندر 180,000 جالے ہیں. اس کو زہری گرمی کی ضرورت ہے اور اس کو اللہ کی ضربوں کی ضرورت ہے. اس کو مرغی چاہیے اور اس کو مرشد چاہیے. اس کے اندر ایک چوزا بند ہے, دکھتا نہیں ہے لیکن چوزا بند ہے, اور اس کے اندر ایک فرشتہ بند ہے. جب گرمی سے وہ چوزا پھٹتا ہے تو اس کو کوئی سکھاتا نہیں ہے, بغیر سیکھے سکھائے چوں چوں کرتا ہے, اس کی فطرت ہے. اور جب یہ پھٹتا ہے تو بغیر سیکھے سکھائے اللہ اللہ کرتا ہے. اس وقت آدمی دیکھتا ہے کہ میرے اندر کون سی مخلوق جاگ اٹھی جو اللہ اللہ کر رہی ہے. یہاں سے پھر 2 طرح کی تسبیح چلتی ہیں, ایک زبان والوں کی اور ایک دل والوں کی. زبان والوں کی تسبیح کیا کرتی ہے؟ وہ کرتی ہے ٹک زبان کرتی ہے اللہ, وہ کرتی ہے ٹک زبان کرتی ہے اللہ, یعنی اس کا کام صرف ٹک ٹک کرنا ہے. اب تسبیح بھی بار, اللہ اللہ بھی بار, اور جو تمہارا دھیان ہے وہ بھی بار. ایک دفعہ اللہ کہہ لینا کافی ہے, گھڑی گھڑی اللہ اللہ کیوں کرتے ہیں بھئی؟ ایک دفعہ دل سے کہہ لینا کافی ہے نا, گھڑی گھڑی کیوں کرتے ہیں؟ جس طرح بادل آپس میں ٹکراتے ہیں تو بجلی بنتی ہے, اسی طرح لفظ اللہ اللہ جب آپس میں ٹکراتے ہیں تو نور بنتا ہے. اب تمہارا دھیان بھی باہر اور وہ جو نور بن رہا ہے وہ بھی باہر. یہ عبادت ضرور ہے لیکن یہ روحانیت نہیں ہے, عبادت ہے روحانیت نہیں ہے. یہ عام لوگوں کی تسبیح ہے اور خاص کی تسبیح کیا ہے؟ اسی طرح کی ٹک ٹک تمہارے اندر ہو رہی ہے. اب وہ جو چیز بیدار ہو چکی, اب آدمی اس کا استاد بن جاتا ہے. اب اس کو کہتا ہے کہ تیری تسبیح یہ ٹک ٹک ہے, اس کے ساتھ اللہ اللہ کر. 3 سال تک اس کے ساتھ اللہ اللہ ملاتا ہے, کبھی مٹتی ہے کبھی ہٹتی ہے, کبھی ملتی ہے کبھی ہٹتی ہے, اور 3 سال کے بعد اتنا پختہ ہو جاتی ہے کہ وہ ڈٹ کر سوتا ہے اور اس کا دل اللہ اللہ کرتا ہے. سبھی سلطان بو رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کچھ جاگدے ہوں ستے ہوں تو کچھ ستے ہوں جاگدے ہوں. کچھ لوگ ایسے ہیں جو جاگ کر ساری رات عبادت کرتے ہیں لیکن وہ سوئے ہوئے میں شامل, اور کچھ لوگ ایسے ہیں جو بستروں پر سو رہے ہیں ان کے دل اللہ اللہ کر رہے ہیں. حضور پاک فرماتے ہیں ہم سوتے ہیں ہمارے دل نہیں سوتے. اب یہ مرتبہ تو مل گیا. وہ جو مخلوق ہے اس قسم کی تمہارے اندر 7 مخلوقیں ہیں, حدیث شریف میں باقاعدہ ان کے نام ہیں, ان کو لطائف بولتے ہیں. 9 ان کے خلیفہ ہیں جن کو جسے بولتے ہیں. اس تمہارے ڈھانچے میں 16 مخلوق ہیں, ایک تم ہو 17 ہو,
اور وہ مخلوقیں تمہاری نسوں میں چپتی ہوئی ہیں, ان میں جان نہیں ہے. اب اللہ اللہ کا نور, اللہ اللہ کو نور اب نسوں میں جانا شروع ہو گیا. نسوں میں کیسے جانا شروع ہوا؟ ان ٹک ٹکوں کا کیا کام ہے کہ وہ خون کو آگے دھکیلتی ہیں, پھر خون کو آگے دھکیلتی ہیں, وہ خون نس نس میں جاتا ہے, پھر دل میں آتا ہے, پھر وہ ٹک ٹکیں اس کو نس نس میں بھیجتی ہیں. اب ان ٹک ٹکوں کے ساتھ اللہ اللہ مل گیا, ان ٹک ٹکوں کے ساتھ اللہ اللہ مل گیا. اب وہ اللہ اللہ ان ٹک ٹکوں کے ذریعے نس نس میں چلا جاتا ہے, پورے خون میں اللہ اللہ چلا جاتا ہے. جب نس نس میں اللہ اللہ چلا جاتا ہے, اس وقت شاہ ولی اللہ فرماتے ہیں تو ایک دفعہ اللہ کرے گا تجھے 3.5 کروڑ اللہ اللہ کرنے کا ثواب ملے گا. فرماتے ہیں کیسے ملے گا کہ تیرے اندر 3.5 کروڑ نسیں ہیں, دل نے ایک دفعہ اللہ کری 3.5 کروڑ نسیں گونج اٹھی ہیں. سخی سلطان بو رحمۃ اللہ فرماتے ہیں تجھے 72,000 اور ثواب ملے گا اگر دل ایک دفعہ اللہ کہے تو. کہ کیسے ملے گا کہ یہ جو مسام ہے جہاں سے پسینہ آتا ہے یہ 72,000 ہوتے ہیں. دل نے ایک دفعہ اللہ کری 72,000 آوازیں یہاں سے بھی گونجی. پھر علامہ اقبال نے فرمایا پھر خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. فرماتے ہیں کہ خودی کو کر بلند اتنا اور خودی کا مطلب سمجھایا کہ خودی کا سر نہ لا الہ الا اللہ, تو لا الہ الا اللہ کا اتنا ذکر کر لوگ کہیں مجنو ہو گیا, منافق کہیں ریاکار ہے. وہ جو پہلا درجہ تھا وہ مسلمان کا تھا, اس میں 72 فرقے ہیں, ایک دوسرے کو کافر کہتے ہیں, اور یہ جو درجہ ہے یہ مومن کا ہے. سورۃ حجرات میں ہے اعراب نے کہا ہم ایمان لے آئے, اللہ تعالیٰ نے فرمایا نہیں ان کو کہو صرف اسلام لائے, مومن تب بنو گے جب نور تمہارے دل میں اترے گا. مومن نہیں کہتا ہے میں سنی ہوں میں شیعہ ہوں, مومن کہتا ہے بس امتی ہوں تمہارا یا رسول اللہ. اگر یہاں تک کوئی عام آدمی پہنچ جائے اس کو کہتے ہیں کہ یہ نور ہے, اگر کوئی عالم یہاں تک پہنچ جائے اس کو کہتے ہیں یہ نور علل نور ہے. انہی عالموں کے لیے حضور پاک فرماتے ہیں کہ میرے عالم بنی اسرائیل کی نبیوں کی مانند ہوں گے, اور واقعی ان کی توہین دین اسلام کی توہین ہے. انہی لوگوں نے کافروں کو مسلمان بنایا, جہاں کوئی فتنہ اٹھا فوراً جا کے مٹایا, اور جو اس علم باطن دل کے علم کے بغیر عالم ہے ان کو عالم سو کہتے ہیں. وہ کافروں کو مسلمان نہیں بنا سکتے, مسلمانوں کو کافر کہہ سکتے ہیں. انہوں نے فتنہ مٹایا اور یہ روز ایک فتنہ کھڑا کر دیتے ہیں. اسی طرح مسلمان کی نماز اور مومن کی نماز اور ولی کی نماز. اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ ولایت شروع ہو جاتی ہے. یہ ولی لوگ آسمانوں سے نہیں آتے ہیں, جو بھی بچہ اس دنیا میں آیا ہاں کافر کا بچہ ہوا وہ ولایت کا راز لے کے آیا کہ شاید کبھی مسلمان ہو جائے اور وہ ولایت کا راز استعمال کرے تو ولی بن جائے. اور تاریخ گواہ ہے کہ کافروں کے بچے بھی ولی بن گئے, مسلمان ہوئے اور ولی بن گئے. وہ ولایت کا راز کیا ہے؟ تم نے دیکھا ہوگا کہ رات کو یہاں سوتے ہو دوسرے شہر میں گھومتے ہو, تم نہیں ہوتے, تمہارے اندر کی کوئی چیز ہوتی ہے, وہ تمہارا نفس ہے جو ہر کسی کا آزاد ہے. اب تمہارے اندر وہ جو نسوں میں چپٹی ہوئی مخلوقیں ہیں اب ان کو بھی نور ملنا شروع ہو گیا, وہ بھی اندر بیدار ہوگی, ان میں بھی جان ہوگی. اب تم نے خواب میں دیکھا کہ حضور پاک کے روزے کے گرد منڈلا رہے ہو, خانہ کعبہ کا طواف کر رہے ہو, اور تمہارا رخ تبدیل ہو. 12 سال لگے, وہ جو کہتے ہیں کہ فلاں ولی نے 12 سال کا چلا کیا, 11 کا کیوں نہیں کیا, 13 کا کیوں نہیں کیا, 10 کا کیوں نہیں کیا,
جس طرح 18 سال کی عمر میں بچہ بالغ ہو جاتا ہے اسی طرح 12 سال کی عمر میں وہ مخلوقیں بالغ ہو جاتی ہیں. ان کی غذا گوشت روٹی نہیں ہے، ان کی غذا اللہ کا نور ہے. اللہ کے نور سے 12 سال میں وہ بالغ ہو گئی. اب سونے کی ضرورت نہیں ہے. اب تم نے سوچا، دیکھیں حضور پاک کیا کر رہے ہیں، تم نے سوچا اور وہ حضور پاک کے قدموں میں. اور بلے شاہ فرماتے ہیں کہ لوکی پنج ویلے، عاشق ہر ویلے، لوکی مسیتی، عاشق قدمہ. کہ جو لوگ 5 وقت رب کو یاد کرتے ہیں، نماز بھی رب کی یاد ہے، ان کی انتہا مسجد ہے، با جماعت ہو جائیں گے، اور کیا کریں گے. لیکن جو لوگ اس کے ساتھ ہر وقت اللہ اللہ کرتے ہیں، وہ حضور پاک کے قدموں میں پہنچ جائیں گے. وہ قدموں میں پہنچ گئے، نوازے تو گئے. اب تم ان مخلوقوں کے استاد ہو، ان کا تعلق تمہاری سوچ سے ہو گیا. اب تم نے سوچا دیکھے اوپر کیا ہو رہا ہے، تم نے سوچا وہ اوپر پرواز کر گئی. فرشتوں نے روکا، نہیں رکی، کہنے لگے جو کچھ بھی ہے بیت المعمور سے آگے جل جائے گا. اور وہ بیت المعمور سے بھی آگے چلی گئیں، وہاں پہنچ گئیں جہاں رب کی ذات ہے. ظاہری جسم سے حضور پاک وہاں پہنچے اور ان مخلوقوں سے ولی وہاں پہنچتے ہیں. اس وقت فرشتوں نے کہا کہ واقعی انسان اصل مخلوقات ہے. اس وقت کہا، اس وقت نہیں کہا. اس کے بعد کیا ہوا کہ تم مر گئے؟ مرنا تو سب کو ہے. ہمارا عقیدہ ہے کہ مرنے کے بعد سب کی روحیں آسمانوں پہ چلی جاتی ہیں. ولیوں نبیوں کی روحیں بھی آسمانوں پہ چلی جاتی ہیں. پھر کبھی سوچا پھر ان درباروں میں کیا ہے؟ جب ان کی روحیں بھی اوپر چلی گئیں پھر درباروں میں کیا ہے؟ وہ جو اضافی مخلوقیں تھیں، روح ان کی بھی اوپر چلی گئی، وہ اضافی مخلوقیں ولی بن کے دربار پہ بیٹھ گئے ہیں. لوگوں کو فیض پہنچاتی، ذکر کرتی، نماز پڑھتی، اور قیامت تک ان کا ثواب ان کی روح کو ملتا رہے گا. شب معراج میں حضور پاک موسیٰ علیہ السلام کی قبر سے گزرے، دیکھا موسیٰ علیہ السلام قبر میں نماز پڑھ رہے ہیں. آپ فوراً اوپر پہنچے، دیکھا موسیٰ علیہ السلام وہاں بھی موجود ہیں. مجدد الافسانی رحمۃ اللہ سے کسی نے پوچھا کہ میں نے آپ کو فلاں دن خانہ کعبے میں دیکھا، فرمانے لگے میں نہیں گیا. دوسرے نے کہا اسی دن حضور پاک کے روزے پہ دیکھا کہ میں نہیں گیا. تیسرے نے کہا اسی دن غوث پاک کے روزے پہ دیکھا کہ میں نہیں گیا. لوگوں نے پوچھا پھر کیا تھا؟ کہ میرا اندر تھا. جتنے بھی یہاں بیٹھے ہیں وہ اندر ان سب کے اندر موجود ہے. اگر تم ان میں سے ایک کو بھی زندہ کر لو تو تم مر کے بھی زندہ ہو. اگر تم نے ان مخلوقوں کو اپنی زندگی میں ختم کر دیا، وہ 40 سال کے بعد ختم ہونا شروع ہو جاتی ہیں. اگر زندگی میں ختم کر دیا تو تم زندہ ہی مردہ ہو. غوث پاک کی ایک وقت میں 9 آدمیوں نے دعوت پکائی، سنا ہوگا، 9 کے گھر جا کے کھانا کھایا. کچھ لوگ تو کہتے ہیں ایسا ہو ہی نہیں سکتا، لیکن جو آپ کو ماننے چاہنے والے ہیں وہ کہتے ہیں ایسا ضرور ہوا، لیکن ان کو بھی نہیں پتا کہ کیسے ہوا. غوث پاک کا جسم مبارک مسجد میں مؤذن کے پاس تھا، اور وہ جسم کے اندر کی چیزیں ادھر جا کے کھانا کھا رہی تھی. اگر انہوں نے کھانا کھایا ہوگا، اٹھی بھی ہوں گی، بیٹھی بھی ہوں گی، باتیں بھی کری ہوں گی، اور جس میں اٹھنے بیٹھنے اور باتوں کی طاقت ہے، نماز میں یہی کچھ ہے. ہو سکتا ہے ان کی نماز خانہ کعبہ میں ہوتی ہو، اور وہ جو کہتے ہیں کہ درویش کی نماز عرش مولا میں ہوتی ہے، کہتے ہیں نا یہ جسم نہیں جاتا، وہ جسم کا اندر جاتا ہے. اب وہ غوث پاک کا جسم خواہ مسجد میں تھا تو اندر کی مخلوقیں آزاد تھیں، خواہ آپ کا جسم مبارک قبر میں چلا گیا تب بھی وہ چیزیں آزاد ہیں، اور آج تک لوگوں کو فیض پہنچا رہی ہیں. یقین کرو علم باطن کے بغیر علم ظاہر بھی کو نہیں. یہ مذہب اسلام کے 2 پر ہیں، ایک پر سے پرندہ اڑ نہیں سکتا. نماز 3 قسم کی ہے، ایک نماز صورت ہے، ایک نماز حقیقت ہے، ایک نماز عشق ہے. نماز صورت ہر آدمی پڑھ سکتا ہے، اس کو پڑھنا کوئی کمال نہیں ہے،
72 फिरके वाले भी नमाज सूरत पढ़ते हैं, सिख जासूस भी नमाज सूरत पढ़ा के चले गए, और जिसको सिख जासूस भी पढ़ लेता है उस नमाज का क्या इत्तेबा है? नमाज सूरत क्या है? कुरान मजीद फरमाता है कि उन नमाजियों के लिए तबाही है जो नमाज हकीकत से बेखबर हैं, उनकी नमाज दिखावा है। अल्लाह ताला ने हजूर पाक को फरमाया, कुल हो वल्लाह व अहद, कह दीजिए अल्लाह एक है। आपने आमीन कहा, आपने लोगों का कह दो अल्लाह एक है, जिन्होंने आमीन कहा मुसलमान हुए, जिन्होंने नहीं माना काफिर रहे, जिन्होंने हिलोजत करी मुनाफिक। अब जब तुम नमाज पढ़ती हो तो तुम किसको कहते हो? रोज कहते हो कह दे अल्लाह एक है। तुम अपने दिल को कहते हो कह दे अल्लाह एक है, वो जवाब देता है घर में आटा ही नहीं है। फिर कहते हो अल्लाह उस्मद, अल्लाह बेनियाज है, वो कहता है बीवी बीमार है। मुनाफ़त कर रहा है ना, मान ही नहीं रहा। फिर तुमने कहा लामिया लिद व लामी उलद, उसने कहा ड्यूटी सो लेट हो गया है चल। काफरों की जबान इकरार नहीं करती, मुनाफिकों के दिल तस्दीक नहीं करते, और फासिकों के जिस्म अमल नहीं करते। बताओ तुम्हारा दिल तो मुनाफिक था, अब मुनाफिक दिल की नमाज कैसे होगी? कुरान मजीद फरमाता है कि ये नमाज दिखावा है। दिखावा कैसे है? खुशू खुशू से मस्जिद में खड़ा है, लोग कह रहे हैं कि बड़े खुशु खुशू से नमाज पढ़ा है, लेकिन अल्लाह ताला फरमाता है ना अमलों को देखता हूँ, ना शक्लों को, ना तेरी दाढ़ी को देखता हूँ, ना तेरे सजदे को, मैं तेरे कलब और नियत को देखता हूँ। जिसको अल्लाह देखता है उसमें दुनिया शैतानी ख्याल कारोबार, और जिसको दुनिया देखती है उसमें टेंशन खड़ा हुआ है। ये नमाज दिखावा है, भले आप घर में अकेले पढ़े फिर भी ये नमाज दिखावा है। ये नमाज तबाही भी है। कुरान मजीद फरमाता है कि तबाही भी है। तबाही कैसे? पांच वक्त का नमाजी था, एक नेकी फाइल पे लिखी गई, लेकिन थोड़ा सा तकब्बर दिल में भी आया कि मैंने जमाल से नमाज पढ़ी। दिल खाली है, नेकियां कर रहा है, फाइल में लिखी जा रही है नेकियां, लेकिन दिल में तकब्बर हिर्स असदार। फिर क्या हुआ? एक दिन फाइल नेकियों से भर गई, लेकिन वो सीना तकब्बर हिर्स असद से भी भर गया। जब अल्लाह ताला ने देखना चाहा तो फाइल को नहीं देखता है, वो दिलों को देखता है। दिलों में तकब्बर हसद भरा हुआ है तो अल्लाह ताला उससे बेजार हो जाता है। जब उस सीने में तकब्बर आया, तहज्जुद भी पढ़ता है लोगों ने कहा, और तकब्बर आया, एक दिन बेनमाजी को देखा, बड़ी हकारत से देखा कि मैं तुझसे बेहतर हूं। इस वक्त इल्म बातन काम आता है, वरना उसका ईमान ही चला जाता है। इल्म बातन कैसे काम आता है? जब वो तकबर सीने में आता है तो सीने में अल्लाह अल्लाह हो रही होती है, उस तकबर को बाहर फेंक देती है। फिर तकबर आता है सीने में, वो अल्लाह अल्लाह हो रही है, उस तकबर को बाहर फेंक देती है, और वो सीना महफूज रहता है। उधर जब तकबर की इंतहा हो गई, बेनमाजी को देखा, बड़ी हकारत से देखा कि मैं तुझसे बेहतर हूं, और ये नहीं पता तकबर अज़ाज़ील का ख्वार था। अज़ाज़ील को तकबर ने ख्वार किया। अब सोचने लगा कि इस वक्त रूए जमीन में मेरे जैसा कोई आदमी नहीं, लेकिन कहते हैं कि हजूर पाक अफजल बशर है। अब उसने सारी सुनते अपना ली, सारी सुनते जब अपनाई, अब कहने लगा अब मुझ में और हजूर पाक में क्या फर्क रहा? मेरे बड़े भाई की तरह है। जब यहां तक पहुंचा तो उसका ईमान ही चला, वो नमाजें उसका ईमान ही ले गई। इसको नमाज सूरत बोलते हैं। अब नमाज हकीकत क्या है, जिसके लिए मजद साहब फरमाते हैं कि खासा ने खुदा की नमाज हकीकत है, आम लोगों की नमाज सूरत है। फरमाते हैं कि हर शख्स को चाहिए कि नमाज हकीकत की तलाश करे।
نماز حقیقت کے لیے تمہیں سب سے پہلی سنتوں کو اپنانا پڑے گا. تمہارا پہلا رکن وہ بھی کلمہ ہے, کلمہ افضل ذکر, کلمہ ذکر میں ہے اور ذکر کے لیے حکم ہے اٹھتے بیٹھتے حتیٰ کروٹیں لیتے میرا ذکر کر. تمہارا قرآن مجید کا پہلا لفظ الف ہی ہے اور الف سے اللہ ہی ہے کہ اللہ ہی اللہ کر. تمہاری جو پہلی سنت ہے وہ جو مسلمان ہوتے تھے نمازیں تو بعد میں اتری, بھائی کئی سال بعد شب معراج ہوا نمازیں اتری, اس سے پہلے وہ لوگ کیا کرتے تھے؟ ہر وقت ذکر اللہ ہی کرتے تھے, ہر وقت ذکر اللہ ہی سے ان کے سینے منور ہو گئے. جب نمازیں اتری تو سیدھے سینوں میں ہی, الکوں میں نہیں اٹکی, سیدھے سینوں میں ہی. اس کے لیے تمہیں سب سے پہلے اللہ اللہ سیکھنی ہوگی, دل کی دھڑکنوں کو اللہ اللہ میں لگانا ہوگا. پھر کوشش کرو گے کہ میں کام کاج کرتا رہوں اور اللہ اللہ ہوتی رہے. اس کو بولتے ہیں دستکار میں دل یار میں. پھر کوشش کرو گے کوئی اخبار رسالہ پڑھتا رہوں اللہ اللہ ہوتی رہے, اس میں بھی کامیابی ہو جائے گی. پھر کوشش کرو گے نماز پڑھتا رہوں اور اللہ اللہ ہوتی رہے, اس وقت زبان کہے گی کہہ دے اللہ ایک ہے, دل کہے گا اللہ اللہ, زبان کہے گی اللہ الصمد, دل کہے گا اللہ اللہ. زبان اقرار کر رہی ہے, دل تصدیق کر رہا ہے اور جسم عمل کر. زبان ذکر مفصل میں اور دل ذکر مجمل میں. زبان دلیل سے منوا رہی ہے کہ کہہ دے اللہ ایک ہے اور دل بغیر دلیل کے مان رہا کہ اللہ اللہ. زبان کا تصرف ہے اور بی بی سی سے بولتے ہیں یہاں سنتے ہو, اور دل کا تصرف ہے یہاں گونجتا ہے عرش مولا والے سنتے ہیں. تمہاری نماز کو یہ دل عرش مولا میں پہنچائے گا, وہ نماز مومن کا معیار ہے. اس کے بعد پھر ولی کی نماز شروع ہوتی ہے جس کو نماز عشق بولتے ہیں. ایک دفعہ مجدد الافسانی رحمت اللہ مسجد میں گئے, دیکھا ایک آدمی سو رہا ہے, سوچنے لگے شاید نماز پڑھ کے سویا ہوگا. پھر گئے پھر بھی سو رہا ہے. آپ عصر سے مغرب تک مسجد میں رہتے, مغرب کی آزان ہو رہی ہے اور وہ سو رہا ہے. آپ کو بڑا غصہ آیا, جھنجھوڑا, اٹھ یا تو مسجد سے نکل جا یا نماز پڑھ. وہ فوراً اٹھا, وضو کیا, جماعت کھڑی ہونے والی تھی, بلند آواز سے کہا امام صاحب رک جائیں. امام صاحب رک گئے. اس نے فوراً نیتی دور کا سنت وقت فجر, دیکھتے ہیں فجر کا سما ہو گیا. پھر اس نے ظہر کی نماز پڑھی, ظہر کا سما ہو گیا. پھر عصر کی نماز پڑھی, سورج واپس آ گیا. اس وقت اس نے کہا مجدد صاحب آپ تو صاحب نظر تھے, بہتر تھا مجھے جگانے سے پہلے میرا حال دیکھتے, میں تو اسی کے پاس تھا جس کی تم نمازیں پڑھتے. اس وقت جو بھی لوگ گیارہویں شریف کراتے ہیں یا غوث المدد کے نعرے لگاتے ہیں وہ یہی سمجھتے ہیں ہم غوث پاک کے مرید ہیں, یہی سمجھتے ہیں. نہیں, ان کو بہت بھول, بہت ہی بھول. اس میں ذات کسی نبی کو نہیں ملا, سارے نبی ترستے رہے, اگر ملا تو حضور پاک ملا. حضور پاک کے بعد نو صحابہ کرام کو ملا جن سے یہ سلسلہ چلا. نو صحابہ کرام کے بعد بارہ غوثوں کو ملا جو بارہ امام تھے, بارہ اماموں سے لے کے غوث پاک کو دیا, تب آپ غوث اعظم ہوئے. اب یہ اس میں ذات غوث پاک کے پاس ہے, اس میں ذات غوث پاک کے پاس ہے. غوث پاک فرماتے ہیں کہ اے میرے مرید تجھے کوئی خوف اور ڈر نہیں, میرا ہاتھ بہت بڑا ہے. فرماتے ہیں جیسا بھی ہے مرتے وقت ایمان سے جائے گا. آپ نے 70 مرتبہ اللہ سے وعدہ کیا ہے کہ میرا مریض ایمان کے بغیر نہیں جائے گا. آپ فرماتے ہیں کہ میرا مریض کون ہوگا,
فرماتے ہیں میرا مرید وہی ہوگا جو ذاکر ہوگا، فرماتے ہیں میں ذاکر اسی کو مانتا ہوں جس کا دل اللہ اللہ کرے، ورنہ زبانی طوطا بھی اللہ اللہ کر لیتا ہے۔ ادھر حدیث ہی کہ جس کا مرتے وقت زبان پہ کلمہ ہوگا بغیر حساب کتاب کے جنت میں جائے۔ دونوں کول ٹکرا گئے نا۔ عام آدمی سوچتا ہے کلمہ تو آتا ہے مرتے وقت پڑھ لوں گا، لیکن یہ نہیں پتا کہ مرنے سے پہلے ہی زبان بند ہو جائے گی۔ وہاں شرط ہے مر بھی رہا ہو اور کلمہ بھی پڑھ رہا ہو۔ ہزاروں میں سے کسی ایک کا سنتے ہیں کہ مر بھی رہا تھا اور کلمہ بھی پڑھ رہا تھا۔ حضرت امام رازی رحمت اللہ ایک بزرگ گزرے ہیں، ان کی زبان ہر وقت کلمے سے تر رہتی، سوتے بھی رہتے زبان کلمہ پڑھتی رہتی، لیکن جب وہ باتیں کرتے تو زبان ادھر لگ جاتی۔ آخری وقت آ گیا، شیطان نے سوچا ہیں تو یہ جنتی ہیں، کلمہ پڑھتے جائیں گے بغیر حساب کتاب کے جنت میں جائیں گے، کیوں نہ ان کو الجھا دوں تاکہ ان کا حساب کتاب ہو۔ اس نے آ کے پوچھا بتاؤ تم نے رب کو کیسے مانا؟ ایک دلیل دی؟ نہیں، کچھ اور دلیل، 99 دلیلیں دی۔ اس کا مقصد یہ تھا ان دلیلوں میں ان کی جان نکل جائے۔ ادھر حضرت نجم کبرا دیکھ رہے تھے، وضو کر رہے تھے، وضو کا پانی مارا اور کہا اے نادان تو کہہ دے کہ میں نے بغیر دلیل کے رب کو مانا اور کلمہ پڑھا۔ دو تین دفعہ تکرار کری، روح پرواز کر گئی۔ شیطان نے ان لوگوں کو بھی نہیں چھوڑا جن کی زبانیں کلمہ سے تر رہتی تھیں، اور عام آدمی کیا کہہ سکتا ہے کہ میں کلمہ پڑھ لوں گا۔ ادھر غوث پاک نے فرمایا کہ میرا مرید جو بھی ہوگا بغیر حساب کتاب کے جنت میں جائے گا۔ انہوں نے کیوں فرمایا؟ ان کے مرید دل کی دھڑکنیں اللہ اللہ کر رہی ہوتی ہیں، مر رہے ہوتے ہیں، ان کے دل اللہ اللہ کر رہے ہوتے ہیں، حتیٰ وہ مر جاتے ہیں، مرنے کے 1.5 سیکنڈ بعد بھی ان کے دل اللہ اللہ کہتے ہیں۔ اب بغیر حساب کتاب کے جنت میں کیسے جائے گا؟ قبر میں چلا گیا۔ منکر نکیر آگے 360 سوال کے جواب پوچھتے ہیں۔ پہلا سوال، بتا تیرا رب کون ہے؟ وہ خاموش رہتا ہے، کفن پیچھے ہٹاتا ہے، لفظ اللہ چمک آئے کہ یہ دیکھ لے۔ منکر نکیر چپ کر کے واپس چلے جاتے ہیں کہ اے بندہ خدا تو جان، تیرا رب جانے، ہمیں شرم آتی ہے، ہم تجھ سے کیا پوچھیں۔ اس کے بعد ایک اور فرشتہ آتا ہے، اس کا نام امان ہے، وہ روح کو برزخ میں پہنچاتا ہے لکھے کے مطابق، لیکن وہاں کچھ لکھا ہوا ہی نہیں ہے۔ روح کو نکالتا ہے، اس میں اللہ سے چمک رہی ہے، رضوان کے پاس لے جاتا ہے، اس کو بہشت میں داخل کر وہ کہتا ہے اس کا حساب کتاب لا۔ وہ کہتا ہے اس کی چمک دمک کی اس کا حساب کتاب ہے۔ اس طریقے سے وہ بغیر حساب کتاب کے جنت میں جائے گا۔ یہ اسم ذات جس پہ بنی اسرائیل کے نبی بھی ترستے رہے، کسی کو نہیں ملا، اگر کسی کو دیدار ہوا تو اسم ذات سے۔ موسیٰ علیہ السلام یار امانوں کا ذکر کرتے ہیں، عیسیٰ علیہ السلام یا قدوسوں کا صفاتی اسم، سلیمان علیہ السلام یا وہابوں کا، داؤد علیہ السلام یا ودودوں کا، باقی نبی اپنے اولو العظم رسل کا کلمہ پڑھتے۔ ایک دن موسیٰ علیہ السلام نے کہا اے اللہ دیدار دے، جواب آیا تاب نہیں ہے۔ سوچنے لگے کسی میں تاب ہوگی، جواب آیا ایک میرا حبیب اور اس کی امت۔ موسیٰ علیہ السلام کو جلال آ گیا کہ میں ایک نبی ہو کے ایک امتی کے برابر نہیں، جلوہ دے دیکھی جائے گی۔ جلوہ پڑا، موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو گئے۔ کیا وجہ ہے کہ موسیٰ علیہ السلام اس دنیا میں کوتور میں بے ہوش ہوئے اور حضور پاک سامنے جا کے مسکرا رہے ہیں؟ کچھ تو وجہ ہوگی۔ موسیٰ علیہ السلام کے جسم میں یا رحمانوں کا صفاتی نور تھا، وہ ذات کی تاب نہ لا سکا۔ حضور پاک کے جسم میں اس میں ذات کا ذاتی نور تھا، ذات ذات کے سامنے مسکرایا، اور حضور پاک کے طفیل وہ اسم اس امت کو ملا، تب اس کو فضیلت ہوئی۔
اور امت اس سے ڈرتی ہے یا محروم ہے. ایک حدیث شریف میں کہ قیامت کے دن امتوں کی پہچان نور سے ہوگی. تمہاری نام کے کتنے آدمی ہوں گے, شکلوں کے بھی کتنے ہوں گے, آئیں گے, آ چکے ہوں گے, نہیں, یہ یا رحمانوں سے چمک رہے ہیں, موسیٰ علیہ السلام کی امت, یہ یا ودودوں سے چمک رہے ہیں, داؤد علیہ السلام کی امت, اور یہ جو اللہ سے چمک رہے ہیں یہ حضور پاک کی, یہ تمہارا نشان ہے. لڑنے میں فضائیہ سب سے بہتر ہے. کیوں بہتر ہے؟ کہ وہ جہاز سے لڑتی ہے, اگر اس سے جہاز چھن جائے تو وہ بندوق والا اس سے بہتر ہے. اگر تم اس میں ذات سے محروم ہو گئے تو وہ صفاتی اسما سے چمکنے والے تم سے بہتر ہے. وہ صفاتی اسما سے چمکنے والے تم سے بہتر ہے. ہر آدمی کو گمان ہے کہ اللہ تعالیٰ میرے پہ بڑا مہربان ہے. جس سے پوچھو کیا حال ہے کہ بڑا اللہ کا کرم ہے. کیوں؟ کار بنگلہ ہے, کرم نہیں تو اور کیا. اور دوسرے سے پوچھتے ہیں کیا حال ہے کہ بڑے ہی اللہ کا کرم ہے. کیوں؟ غریب گھر سے تھا, اتنا بڑا افسر ہو گیا, کرم نہیں تو اور کیا. اور تیسرے سے پوچھتے ہیں کیا حال ہے کہ بڑے ہی کرم ہے. کیوں؟ اتنا بڈھا ہوں, اتنی صحت ہے, کرم نہیں تو اور کیا. اور ہم کہتے ہیں اگر تم اس کو کرم سمجھتے ہو تو یہ چیزیں کافروں کے پاس بھی ہیں. جو کافروں کو دیں وہ تم کو دیں, تمہارے پہ کیا کرم ہوا؟ وہ چیزیں ان کو دیں وہی تم کو دیں, تم کہتے ہو ہمارے پہ کرم ہو گیا. اگر تم نے اس کا کرم دیکھنا ہے تو ذکر اللہ میں لگ جاؤ. دو چار پانچ سات دن میں اندر سے اللہ اللہ شروع ہو گئی, اس کا کرم ہو گیا. اگر کوشش کے باوجود اللہ اللہ نہیں جانتا, اس سے وحشت ہوتی ہے, الٹا اس کے مخالف ہو گئے تو تمہارے رب کا کوئی کرم نہیں. اگر کرم ہوتا تو تم کو اپنے نام لے واؤں میں لیتا, اپنے آپ کو پہچانے کسوٹی کہ میں کیا ہوں, میرا مرشد کیا ہے اور رب مجھ پہ کتنا مہربان ہے. یہی کسوٹی. گجراوالا میں ایک انگریز نے سوال کیا کہ میں مسلمان تو ہو جاؤں, نماز بھی پڑھوں, سارے عیب بھی چھوڑ دوں, شرابیں بھی چھوڑ دوں, لیکن ایک بات میری سمجھ میں نہیں آتی کہ تمہارے علماء کہتے ہیں کہ پھر بھی پتہ نہیں تو دوست کی ہے یا بیشتی, گارنٹی نہیں دیتے ہیں. کہنے لگا کہ جس مذہب کی گارنٹی نہیں اس کا مطلب وہ مذہب کمزور ہے. صحیح کہا اسی. ہم کہتے ہیں کہ مذہب اسلام گارنٹی گارنٹی ہے, اگر یہ طریقہ استعمال کرے تو پانچ سات دن میں اس کو پتہ چل جاتا ہے کہ وہ کیا ہے. اگر اللہ اللہ شروع نہیں ہوتی ہے اس کی گارنٹی کو نہیں. اللہ تعالیٰ کے 99 نام ہیں, 98 صفاتی ہیں. آپ کتاب سے لے کے فیض حاصل کر سکتے ہیں, لیکن اس میں ذات کتاب سے پڑھ کر فیض حاصل نہیں کر سکتے. جن لوگوں نے کتابوں سے پڑھ کے اس میں ذات کو اپنے اندر سمانے کی کوشش کری وہ جل گئے, پاگل ہو گئے, تباہ ہو گئے. وہ اس کتاب کی برداشت ہی نہ لا سکے. یہ سخت جلالی ہے, چلا دیتا, لیکن اس کے بغیر گزارا نہیں. یہ تمہاری پہچان ہی اس میں ذات ہے. جس طرح ہر آدمی کی خواہش ہے کہ مجھے کوئی ایسا سورت مزمل یا سورت جن کا وظیفہ مل جائے کہ میں اس کا چلہ کر لوں تاکہ میں خوشحال ہو جاؤں, لیکن اس کے لیے اس کو اجازت لینی پڑتی ہے کسی عمل سے. یا تو اجازت ملتی نہیں ہے, جن لوگوں کو اجازت مل گئی واقعی وہ خوشحال ہو گئے. اگر ان صورتوں کے لیے اجازت لینا ضروری ہے تو اس میں ذات جس میں ساری صورتیں بن رہے ہیں کیا اس کے لیے اجازت ضروری نہیں ہوگی؟ ان کے لیے کسی عمل کی اجازت ہے اور اس کے لیے کسی کامل کی اجازت ہے. عمل بھی وہ جب پھنسے بلائے فوراً پہنچ جائے, کامل بھی وہ جب پھنسے بلائے فوراً. اجازت کیا ہے؟ آپ یہاں تہجد پڑھتے رہیں, ساری رات پڑھتے رہیں, شیطان ایک کونے پہ کھڑا ہنستا رہتا ہے,
कि थकता रहे तेरा दिल तो मेरे हाथ में है, जब जी चाहूंगा मोड़ दूंगा। और तुम्हें एक दिन शिकायत हुई, मैं बड़ा तहज्जुद गुजार था, मुझे क्या हुआ, मैं तो फर्ज नमाज भी नहीं पढ़ सकता, तो शैतान ने दिल मोड़ दिया। जब कोई शख्स इसमें अल्लाह को दिल में बसाने की कोशिश करता है, शैतान सोचता है अगर ये लफ्ज अल्लाह इसके अंदर चला गया, इसका दिल मुनव्वर हो गया, तो ये आदमी सारी उम्र के लिए मेरे हाथों से गया। पाज अजीत मुस्तमी रहमतुल्लाह जंगल में चले गए, जब दूसरी इबादत करते शैतान उनको देखता रहता, लेकिन जब इसमें अल्लाह की जरबे लगाते वो करीब आके उनको सताता। एक दिन उनको बड़ा गुस्सा आया, डंडा लेके उसके पीछे भागे, आवाज आई ऐ बाजीत ये डंडों से नहीं मरता, ये अल्लाह के नूर से जलता है, इतना जिक्र कर, इतना जिक्र कर कि तू नूर अल नूर हो जाए। जब बाजीत बुस्तामी रहमतुल्लाह नूर अल नूर हो गए, तो शहर बुस्तान से जादूगरी चले गए, अब हमारा अमल यहाँ असर नहीं करता। जब कोई शख्स इसको अंदर बसाने की कोशिश करता है, शैतान के पास हिंदू जिन्नात की फौज है, बिमा असला कुरान मजीद दुआ है, हुक्म देता है जाओ इसको बर्बाद करो, तबाह करो, कुछ भी करो, ये लफ्ज अल्लाह इसके अंदर ना जाए। वो आएंगे तो हमें सताएंगे, बाज नहीं आए, बीमार कर देंगे, बाज नहीं आए, पागल करके चले जाएंगे। जब होश आएगा तो यही कहोगे खबरदार अल्लाह मत करना, इससे लोग पागल हो जाते हैं, इसी से डरते हो ना। लेकिन जहां से इसकी इजाजत होती है अल्लाह ताला उनको भी एक रहमानी फौज देता है, उस शैतानी फौज तुम पे टूट पड़ी और वो रहमानी फौज शैतानों पे टूट पड़ती है, और रहमानी फौज उस वक्त तक तुम्हारा साथ देगी जब तक तुम्हारे अंदर रहमान जाग नहीं उठा, फिर तुम बंदा नहीं रहे, बंदा नवाज बन गए, गरीब नहीं रहे, गरीब नवाज बन गए। ये इसकी इजाजत है। अब इसका थोड़ा सा तरीका भी बता दें, हो सकता है कोई अहले दिल हो। रोजाना 66 मरतबा सफेद कागज पर काली पेंसिल से लफ्ज अल्लाह लिखें, जिस तरह 786 को बिस्मिल्लाह से नस्बत है, इसी तरह 66 को इसमें अल्लाह से नस्बत है। आप थोड़े दिन लिखेंगे, एक दिन आएगा जो आप कागज पे लिखते थे वो आपकी आंखों पे तैरना शुरू हो जाएगा। जब आंखों पे तैरना शुरू हो जाए फिर लिखना बंद कर दें, आंखों से फिर उसको दिल के ऊपर उतारने की कोशिश करें। अगर अल्लाह ने चाह तो जो कागज पे लिखते थे वो दिल पे लिखा नजर आएगा, उस वक्त दिल की धड़कन तेज हो जाएगी, टिक टिक टिक, उस टिक टिक के साथ अल्लाह अल्लाह। बार बार ऐसा करेंगे, रब ने चाह दिल की धड़कने अल्लाह अल्लाह में तब्दील हो जाएंगी। रात को सोने लगे उंगली को कलम ख्याल करके दिल के ऊपर अल्लाह लिखते लिखते सो जाएं, इसी में नींद आ जाए। आधी रात के वक्त इस दुनिया में रोजाना 70,000 फरिश्ता आता है, सबसे पहले हजूर पाक के रोजे पे हाजिरी देता है, उसको दोबारा नहीं मौका मिलता, एक ही दफा आएगा। हाजिरी के बाद उन लोगों को ढूंढता है जिनका तल्लक हजूर पाक से, उनकी लिस्टें उनके पास होती हैं, फिर वो लिस्टें लेके वहां पहुंच जाते हैं। करामन कातबीन से पूछते हैं बताओ इसका आखिरी अमल क्या था, जब ये सोने लगा था भाई ये ईशा की नमाज पढ़ के सोया था, दुआ देते हैं अल्लाह ताला इसको और खुश रखे, और इसका ये दुरूशी पढ़ के सोया था अल्लाह ताला इसको भी खुश रखे, और इसका ये एक मस्कीन को खाना खिला के सोया था अल्लाह ताला इसको भी खुश रखे, और इसका ये अल्लाह पढ़ते पढ़ते उसी की मस्ती में सो गया था। तो कहते हैं खामोश आहिस्ता बात करो, शायद उसकी याद में आंख लग गई हो, और हो सकता है सारी रात तुम्हारी अल्लाह ताला इबादत में शामिल कर दे, क्योंकि सोते वक्त जो नीयत होती है काम में भी वही कुछ होता है। अल्लाह पढ़ते पढ़ते सो गए और काम में भी अल्लाह पढ़ते। सुबह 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 उठे कारोबार के लिए जा रहे हैं या ऑफिस में जा रहे हैं, जिक्र खफी करते रहे, जिक्र खफी और है जिक्र कल्बी और, जब तक दिल की धड़कनों के साथ जिक्र नहीं मिलता उसको जिक्र खफी कहते हैं।
ذکر خفی اور ہے اور ذکر قلبی اور ہے. وضو ہو یا نہ ہو آپ دل کو وضو کیسے دیں گے؟ سارا دن پانی میں پڑے رہیں دل میں تو پانی جائے گا. جب اللہ کا نور اس سینے میں آ جائے گا وہ اس دل کو دھو ڈالے گا. اس کو بولتے ہیں وضو کر لے شوق شراب باندھا. اور وہ وضو گھڑی گھڑی نہیں کرتے ہیں, وہ زندگی میں ایک بار ہی کرتے ہیں. آپ نے سنا ہوگا یا پڑھا ہوگا کہ کچھ بزرگوں کے پاس لوگ جاتے ہیں, وہ کہتے کہ چلو یہ دیوار بنا دو. وہ سارا دن دیوار بناتے, شام کو کہتے گرا دو, پھر دیوار بناتے دوسرے دن, پھر شام کو کہتے گرا دو. اس میں بزرگ کا کیا فائدہ؟ یا جو دیوار بناتا اس کا کیا فائدہ؟ جب وہ دیوار بناتا گراتا اس کے دل کو ہاتھ رکھ کے دیکھتے رہتے, جب دیکھتے اب اس کی دل کی دھڑکنیں ابھر گئیں, پھر کہتے اب دیواروں کو چھوڑو ان دھڑکنوں کے ساتھ اللہ علم. امیر کلال ایک بزرگ کو گزرے ہیں, بہت بڑے بزرگ تھے. جب دیکھتے کہ 20-25 آدمی اکٹھے ہو گئے کہتے چلو کبڈی کھیلیں. لوگ کہتے ہم تو فیض کے لیے, بولتے ہمارا فیض کبڈی پہ. کچھ لوگ تو بیزاروں کے چلے جاتے اور کچھ ساتھ کبڈی کھیلتے. کبڈی کھیل رہے تھے بہاول الدین نقشبند رحمت اللہ, بہت بڑے عالم تھے, فیض لینے کے لیے بڑے دور دراز سے آئے. پوچھا کہاں ہیں کہ وہ کبڈی کھیل رہے ہیں. ولی تو کبھی کبڈی نہیں کھیلتا. بیزار ہو کے جانے لگے, زمین نے روک لیا. بعد میں وہی خواجہ بہاول الدین نقشبند رحمت اللہ ان کے ساتھ کبڈی کھیل کے اتنے بڑے ولی ہوئے. لیکن وہ کبڈی کیوں کھیلتے تھے؟ اس میں کیا راز تھا؟ ان کو دوڑاتے, خوب دوڑاتے, جب دل کی دھڑکنیں ابھرتی تو کہتے اب ان کے ساتھ اللہ ملاؤ. دھڑکنوں کے ساتھ اب اللہ ملاؤ, کبڈی کو چھوڑو. وہ تو چلو بعد کی باتیں ہیں, پتہ نہیں کس سے لوگ کہتے ہیں, پتہ نہیں کس سے ہیں, یہ کہانی ہے. ابھی یہاں آپ سیون شریف جائیں, وہاں دمال ہے. اب لوگ کہتے ہیں دماندہ مس کلندر, اس کے ساتھ دمال کرتے ہیں. اس وقت کلندر پاک بھی دمال کرتے تھے اور اللہ کا ساتھ ذکر کراتے تھے. اس وقت کی پوزیشن کیا ہوگی؟ لیکن اس وقت کی پوزیشن جو ہم نے دیکھا ہے کہ کئی دفعہ لوگ دمال کرتے کرتے دماندہ مس کلندر کہتے کہتے بے ہوش ہو جاتے ہیں. کچھ لوگ بے ہوش ہو جاتے ہیں اور کچھ لوگوں کی بے ہوشی کی حالت میں سنا, زبانوں سے سنا دماندہ مس کلندر, اور کچھ لوگوں کے دلوں سے سنا دماندہ مس کلندر. اگر اس وقت یہ حالت ہوتی تو اس وقت ضرور ان کے دلوں میں اللہ جاتا ہوگا. اس وقت یہ طریقے ذرا مایوب سمجھے جاتے ہیں. دمال, کبڈی, دیواریں بنانا مایوب سمجھا جاتا ہے. ایک اور بہترین طریقہ ہے کہ جہاں یہ اللہ کی ضربیں لگاتے ہیں گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ آپ اللہ کی ضرب لگائیں گے تو وہی پوزیشن پیدا ہو جائے گی جو کبڈی سے ہوتی ہے. وہی دل دھڑکنا شروع ہو جائے گا. دل دھڑکیں ان دھڑکنوں کے ساتھ اللہ ملائیں. بار بار ایسا کریں گے رب نے چاہا تو دل کی دھڑکنیں اللہ اللہ میں تبدیل ہو جائیں گی. کچھ جسم ہیں جلالی ہیں, کچھ جسم ہیں جمالی ہیں. اگر ذکر سے جسم میں گرمی آئے پہلے تو اس کو برداشت کریں, کیونکہ گرمی کے بغیر کوئی چیز پکتی نہیں ہے. نہ ہی فصل پکتی ہے, نہ ہی ترکاری پکتی ہے, اور نہ ہی تمہارا سینہ پکتا ہے. لیکن جب ترکاری جلنے کو ہوتی ہے تو اس کے اوپر پانی ڈالتے ہیں, فصل جلنے کو ہوتی ہے اللہ تعالیٰ بارش برساتا ہے. اسی طرح جب یہ سینہ جلنے کو ہو تو پھر درود شریف پڑھیں, درود شریف اس کو ٹھنڈا کر دیتا ہے. صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ ہم پہ جب مصیبت آتی ہم درود شریف پڑھتے, اس سے پہلے کیا کرتے؟ ہر وقت ذکر الہی میں رہتے. لیکن جب دل گھٹنے کو ہوتا, گرمی آتی, خیال آتا کہ گھر کو چھوڑو جنگل میں جاؤ, درود شریف پڑھتے, وہ ان کو ٹھنڈا کر دیتا. زبانی عبادت میں سب سے افضل درود شریف ہے, لیکن جب ذکر قلبی عطا ہو جائے تو درود شریف اس کا وسیلہ بن جاتا. ہم پنجاب میں گئے, جس شہر میں گئے پتہ چلا کہ تمہارے خلاف فتوے نکلے ہوئے ہیں.
हमारे दोस्त भी बहुत हैं, दुश्मन भी बहुत हैं, बहुत से उलमा हैं जो हमारे हक में हैं और बहुत से उलमा हैं जो हमारे मुखालफ हैं। उन मुखालफ उलमाओं ने हमारी किताब में से कुछ सतरें आगे पीछे करके कुछ ख्वाबों को जहर में लिया और फतवे लिख डाले। लोगों ने फतवे दिखाए, हमने कहा कि किताबें ले जाओ और जाके पढ़ लो, खुद ही इंसाफ कर लो। किताबें ले गए, पढ़ी, उन उलमा के पास गए कि इनमें तो कोई ऐसी बात नहीं है, तुमने इतने बड़े फतवे डाल लिए। वो कहने लगे कि वो पहले एडिशन थे, उन्होंने वो छुपा लिए, ये दूसरे एडिशन है, वो उन्होंने छुपा लिए। हम कहते हैं कि अगर वो एडिशन हमने छुपा लिए हैं, लेकिन जिनसे तुमने इक्तबास लिए हैं वो तो तुम्हारे पास होंगे ना, वही इनको दिखाओ। वो तुम्हारे पास है ना, वही दिखाओ। इस वजह से जिक्र लेने से पहले अगर किसी के दिल में कोई ऐसा सवाल हो उन फतवों के मतलब, वो दिल साफ कर ले, उसके बाद फिर जिक्र ले, इंशाअल्लाह उसकी हिफाजत उस वक्त तक करेंगे जब तक उसका अंदर जाग नहीं आता। हम तुम्हें ना ही बैत करते हैं, ना ही बैत करते हैं, ना ही कोई नजराना मांगते हैं, बस एक फैज हासिल हुआ था, हम चाहते हैं कि बाकी मुसलमान भाई भी इससे मुस्तफीद हो जाएं। बहुत से लोग हैं जो किसी सिलसिले से होंगे, कहीं से बैत होंगे, हमें इससे सरोकार नहीं है, बैत अपनी जगह, फैज अपनी जगह। लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह इब्राहिम कादरी बरवंदी से बैत थे, लेकिन फैज सदरुद्दीन रहमतुल्लाह से हासिल किया है। वहां से चले मुल्तान आ गए, बहाउद्दीन तकी मुल्तानी रहमतुल्लाह से फिर फैज हासिल किया। सहराबी नौवी पूरी तो फिर दिल्ली चले गए, फिर अबू अली कलंदर रहमतुल्लाह से फैज हासिल किया, कि जब मुड़ के आए तो सबके सरदार हो। इसलिए फैज हासिल करना कोई ममानत नहीं है। आप नौ जगह से तालब हो सकते हैं, पीरो मुर्शिद आपके हुई, तालब नौ जगह से हो सकते हैं, पीरो मुर्शिद आपके हुई। बाद लोग होंगे जिनको फैज होगा, कहीं से थोड़ा बहुत फैज भी हो सकता है, लेकिन अगर एक लाइट जल रही है उसको मनोवर कर रही है, अगर एक और लाइट जाए जल जाए तो शायद अहले मोहल्ला को भी मनोवर कर रहे हैं। तो जो लोग जिक्र लेना चाहते हैं, अगर दिल में है कोई सवाल तो पूछ लें, उसके बाद जिक्र लें, इंशाल्लाह दिल की धड़कने अल्लाह अल्लाह करेंगी। ये एक तजुर्बा कर, तुम नहीं कर सकते, दूसरे लोग कर सकते, किसी और को कर लो। बोलो जी, कुछ सवाल। सरकार ने जैसा फरमाया किसी साहब के जहन में क़िबला सरकार शाह साहब की शख्सियत के ज़ात के बारे में, फतवों के बारे में या तहरीर के बारे में कोई सवाल अगर जहन में उभर रहा हो तो बबांगे तहल बगैर किसी झिझक के वो सवाल कर सकता है, इंशाअल्लाह अज़ीज़ उसको हर तरह से मुतमईन किया जाएगा। किसी साहब के जहन में कोई भी सवाल हो तो वो बेशक आगे आए, सवाल करे, इंशाअल्लाह ताला उसका जवाब, उसके सवाल का जवाब दिया जाएगा ताकि वो मुतमईन हो सके। आम लोग जाकर में, आम लोग। ये बात किसने लिखी है कि गौस पाक ने दफा रफा दैन किया था या नहीं, ये बात इस तरह है कि एक कोई मौलवी अब्दुल कादर था जीलान शहर में, उसने एक किताब लिखी जिसका नाम था गनीयतुल तालबीन। वो किताब छप गई, वो उस वक्त हिंदुस्तान था, हिंदुस्तान में भी आई। यहाँ के पब्लिशरों ने कहा कि अगर इसके ऊपर शेख अब्दुल कादर जीलानी लिख दिया जाए तो ये बहुत ही चलेगी, भाई वहां मौलवी अब्दुल कादर लिखा हुआ है, लोगों को पता है ये कोई और है, अगर शेख तुम लिख दो तो ये बहुत ही चलेगी। उन लोगों ने उस किताब के ऊपर भी शेख अब्दुल कादर जेलानी लिख दिया। हालांकि गौस पाक ने कोई किताब नहीं लिखी, आप सिर्फ वाज फरमाते थे, वो कातब लिख लेते, उनके दूसरों के नाम वो किताबें,
غوث پاک نے کوئی کتاب نہیں لکھی. باقی رہا سوال رفع دارین کا, اگر غوث پاک ہاتھ چھوڑ کے نماز پڑھتے تو سارے ولی ہاتھ چھوڑ کے نماز پڑھتے, کسی کیونکہ سب ولیوں ان کی نقل کرتے. وہ جو شخص تھا مولوی عبد القادر وہ رفع دارین کا, اس وجہ سے یہ رواج ہو گیا. لیکن ابھی بھی کوئی بھی شخص وہ رفع دارین نہیں, سارے غوث پاک جو ماننے والے ہیں تو کوئی نہیں کرتے. عام آدمی سوال کریں, آپ لوگ تو نشستیں سرکار شاہ صاحب سے ہوتی رہتی ہے پھر بھی ہو جائے گا, لیکن عام لوگوں کو موقع دیا جا رہا ہے کہ وہ اپنا سوال تحریر کر کے ہمیں دے دیں اور باقی حضرات یہاں سے تھوڑا رستہ دیں تاکہ ذکر لینے والے آ سکیں. ذکر لینے والے حضرات ابھی اپنی جگہ بیٹھے رہے, ابھی نہ آئے. باقی حضرات تھوڑا سا پیچھے ہو جائے, تھوڑا سا پیچھے ہو جائے تاکہ نئے ساتھیوں کو ذکر دیا جائے. بتائیں کیا بولتے ہیں, تھوڑا سا حضرات پیچھے. ہاں جی, رہا سوال, اس وقت ولیوں کو پہچان کون ہے؟ ہزاروں مرشد ہیں نا, ہر کسی کے مرشد ہیں, ولی تو کسی ایک کا ہوگا, سب کے تو ولی نہیں ہوتے. ہمارے علاقے میں یہ رسم ہے اس ملک میں کہ دادا ولی تھا, ہمارے دادا اس سے بیعت, وہ چلا گیا, اس کے بیٹے سے ہمارے باپ, اس کے بیٹے سے ہم, اس کے بیٹے سے ہماری اولاد. یہ رسم ہے نا, یہ رسم غلط ہے. ولایت وراثت نہیں ہے, اگر وراثت ہوتی تو نبوت ہوتی, ہر نبی کا بیٹا نبی ہوتا نا. جب نبوت وراثت نہیں ہے تو ولایت کیسے وراثت ہے؟ بیعت بکنے کو بولتے ہیں, لیکن بکے تو ولی کے آگے بکے نا, وہی خرید سکتا ہے نا. جب عام آدمی خرید ہی نہیں سکتا, اس کو چلا ہی نہیں سکتا, اس کی بیعت کیا ہوگی؟ اب لوگ سوچتے ہیں کہ یہ اس سے نسبت ہے, وہ ہم کو کہتا ہے کہ ہم نے تمہیں اس دربار کے حوالے کر دیا, یہی کہتے ہیں نا. اگر ہم نے درباروں سے فیض حاصل کرنا ہے تو ہمارے لیے آقا کا دربار کافی نہیں, پھر آقا کو ولی پہننے کی کیا ضرورت تھی؟ اب لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ وہ بھی نماز پڑھتا ہے تو ولی اس کا باپ, وہ بھی نماز پڑھتا تھا, اس کی بھی داڑھی ہے, اس کی بھی داڑھی ہے, تو فرق یہ بھی اچھا آدمی ہے, لیکن ولایت میں اور ان میں فرق ہے. جب کسی کو اللہ تعالیٰ نوازتا ہے تو اس کے اوپر تجلی ڈالتا ہے جو موسیٰ علیہ السلام کے اوپر پڑی تھی. ہو سکتا ہے وہ ہلاک ہو جائے, ہونے دو, ہو سکتا ہے اس کا شیشہ عقل ٹوٹ جائے, اس کو مجذوب بولتے ہیں, ہو سکتا ہے برقرار رہے, اس کو مابو بولتے ہیں. اگر برقرار رہا, اللہ تعالیٰ روزانہ اس کو 500 مرتبہ دیکھتا ہے, ایک دفعہ اس کو دیکھتا ہے, اس کے ساتھ گناہ کبیرہ جلتے ہیں. اب اس کے گناہ کیا ہوتے ہیں؟ اس کے پاس بیٹھنے والوں کے گناہ جلنا شروع ہو جاتے ہیں. حضور پاک کے اوپر ہر وقت نظر رحمت, ہر وقت اللہ دیکھتا تھا, اور یہی وجہ ہے کہ آپ کی محفل میں بیٹھنے والے بغیر وظیفوں چلوں کے ولیوں سے بھی اعلیٰ مقام حاصل کر کے چلے گئے. جب اصحابہ کہف کے اوپر وہ نظر رحمت پڑی تو وہاں کوئی شخص نہیں تھا, صرف ایک کتا تھا. بھائی اس کتے نے کیا نمازیں پڑھی تھی؟ صرف ایک کتا تھا, وہ حضرت تکبیر بن گیا. تو ولی کی یہ ہوتی ہے کہ اس کے پاس بیٹھنے سے, اس کی نسبت سے ہی گناہ جلنا شروع ہو جاتے ہیں. اور جو اس کی آگے اولاد ہے, ولی نہیں ہے, وہ اپنے لیے ہیں, تمہارے لیے تو نہیں ہے نا. اب رہا شخص بیعت کے بغیر گزارا بھی نہیں ہے, لیکن ولی کی پہچان بھی نہیں ہے. بھی پہچان نہیں تم اسے نماز دیکھو گے, یہ داڑھی دیکھو گے نا, وہ گھر بھی پڑھ لیتا ہے. کو نور ہیرا انگریزوں کے پاس تھا, حکومت مغلوں کے پاس تھا, حکومت رہی, جب مغلوں سے گیا حکومت گئی. اب تم کو کہا جائے کہ نور ہیرا لے آؤ, تم کو پتہ ہی نہیں ہے, تم اصل کے بھاؤ نکلی ہیرا لے آؤ گے, گھر میں رکھو گے, کوئی فیض نہیں ہوگا, تمہارا ایمان ہیرے سے اٹھ جائے گا. بہتر نہیں تھا کہ تم سب سے پہلے جوہری بنتے, بھلے 2-4 سال ضائع ہوتے, پھر ہیرے کی تلاش میں نکلتے, پھر جب بھی ملتا تو صحیح ملتا, تمہارا ایمان نہ اٹھتا. اس لیے اب ضروری ہے
कि वली की पहचान के लिए पहले तुम जोहरी बन जाओ, तुम अपने दिल की धड़कनों को अल्लाह अल्लाह में लगा लो। जब ये अल्लाह अल्लाह में लग जाएंगी तो हदीस शरीफ में वली की पहचान है कि जिसकी महफिल में बैठने से अल्लाह अल्लाह शुरू हो जाए। तुम्हारी अल्लाह अल्लाह हो रही है, उसके पास बैठोगे ये अल्लाह अल्लाह मचलेगी, धड़कने तेज हो जाएंगी, रिक्कत पैदा हो जाएगी, तुम समझ जाओगे ये वली है। दरबार पे जाओगे, वली की दरबार पे वही रिक्कत पैदा हो जाएगी, धड़कने खूब अल्लाह अल्लाह करेंगी। किसी नाकस के पास जाओगे इनको परवाही नहीं होगी, सिफली के पास जाओगे ये घबराएंगे, घुटन होगी, तुम समझ जाओगे ये सिफली है। ये तुम्हारी पहचान, इसके लिए तुम पहले जौहरी बन जाओ, फिर वलियों की तलाश में निकलना, फिर जब तुम्हें कोई मिला तो सही मिलेगा, क्योंकि चोर को चोर पहचानता है और वली को वली पहचानता है। और दूसरा इसका और क्या होता है, ये जो जिक्र है इस जिक्र के जरिए जब आपका दिल हर वक्त अल्लाह अल्लाह करता रहेगा, दिल से अल्लाह अल्लाह होती रहेगी, तो आपके दिल में अल्लाह की मोहब्बत पैदा हो जाएगी। आपका कोई दोस्त अमेरिका में या लंदन में बैठा है, आप उसको दिल से 40 दिन याद करें, यकीन करें दिल को दिल से राय उसका खत आ जाएगा। अब आप अल्लाह को दिल की गहराइयों से याद करें और कई साल तक याद करें, जब याद करेंगे तो वो कई दोस्तों से ज्यादा मेहरबान है। अब लोग स्टेज पे खड़े होते हैं, कहते हैं हम आशिक रसूल हैं, हम आशिक अल्लाह हैं, कहते हैं ना, गलत दावे हैं। आशिक तो तब बनता है जब उनको देखा हुआ हो, तो देखा ही नहीं कहता मैं आशिक हूं, या तो देखा हुआ हो या उनके नामों को अपने सीने में बसा लो। जब वो नाम सीनों में बस जाएंगे तो तुम्हें अल्लाह से मोहब्बत हो जाएगी। जब अल्लाह से मोहब्बत हो जाएगी, एक वक्त आएगा तो अल्लाह भी देखेगा कि ये बंदा कब से मेरा नाम ले रहा है, पास करो नहीं अर्ज करो तुम। जब वो देखेगा तो फिर वो इश्क का मकाम है, फिर वो इश्क का मकाम है, फिर तुम्हें अल्लाह से इश्क हो गया। जब अल्लाह से इश्क हो गया तो अल्लाह के हबीब से भी हो गया, वो खुदा नहीं और जुदा भी नहीं। और जब अल्लाह के हबीब से हो गया तो सब वलियों से हो गया। हम चाहते हैं कि तुम्हारे दिलों में, हमारा मकसद तुम्हें बैत करना नहीं है, नजराना लेना नहीं है, हमारा मकसद है तुम्हारे दिलों में अल्लाह और उसके हबीब की मोहब्बत पैदा हो। लेकिन क्या होगा, हम यहाँ से जाएंगे तो 4-5-6 दिन में तुमको फिर कुछ आदमी मिलेंगे, वो वसवसों के जरिए इस मोहब्बत को निकालने की कोशिश करेंगे, वसवसे डाल कर कहेंगे कि अल्लाह अल्लाह ना करें, वसवसे डालेंगे। फिर सोच लेना कि वसवसे कौन डालता है, फिर सूरत नाज से पढ़ लेना, या वसवसे खन्नास डालता है, या जिन डालता है, या जिन्नों की तरह के जो लोग होते हैं जिनको जिक्र दिलाने के लिए। आप थोड़ा सा ही रास्ता दे दो ताकि जिक्र देने वाले लोग उठ जाए, थोड़ी सी ये मैं बात भी सुन लूँगा। तमाम हज़रात तशरीफ़ रखिए, ये बात एक सवाल और है, ज़रा समाअत फरमाइए, सरकार उसका जवाब मरहमत फरमा रहे हैं। आप लोग बैठ जाएं, ये साथी यहीं बैठ जाएं। तो मकसद ये है कि ये भी सुनते हैं कि बैत के बगैर फैज नहीं होता, नहीं होता ना, अगर फैज है तो कहीं से बैत होगी तब भी है ना भाई, अगर बैत कहीं से होगी तब भी ये फैज है, इसमें शक नहीं है कि हमको जहरी बैत से फैज नहीं हुआ। हमने एक दो जगह बैत करी थी लेकिन हमको फैज नहीं हुआ। हमको अगर बैत किया तो ये बात अक्सर बताते नहीं है लेकिन इसका जवाब देना ही पड़ेगा, हमको अगर बैत किया है तो हजूर पाक ने बैत किया। आप कहते हैं बहुत से लोग 30% लोग इसको मानते हैं कि बातनी फैज हो सकती है, 70% लोग इसको नहीं मानते हैं, वो कहते हैं जहरी बैत होनी चाहिए। लेकिन इसके कुछ सबूत हैं, जिस हज़रत अवैस करनी रज़ी अल्लाह ताला वो हजूर पाक से मिले भी नहीं थे
تو ان کی ان سے بات نہیں پھیلتی نا. بایزید بستامی رحمت اللہ کو حضرت امام جعفر صادق سے بیعت ہے, 200 سال کا فرق ہے, بات نہیں پھیلتا نا. اپنے سگے سلطان بو رحمت اللہ وہ پہلے عبد الرحمان صاحب سے بیعت ہوئے لیکن آخر میں ان کو حضور پاک نے بیعت فرمایا, تب آپ نے کہا نا کہ دستے بیعت کرد مارا مصطفیٰ. فقیر نور محمد کلاچی والے ہیں, ان کو زہری کہیں سے بیعت نہیں ہے لیکن سلطان صاحب سے ان کو فیض ہے, اور وہ لکھتے ہیں کہ مجھے سلطان صاحب سے فیض ہو گیا ہے, ان کی بیعت ہوگی, اب مجھے کوئی حاجت نہیں کہ میں دوسری زہر جا کے بیعت کروں. اگر ان کو حاجت نہیں ہے تو ہم کو تو حضور پاک نے بیعت کیا, اب ہم کو کیا حاجت ہے.